अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? उम्मीद है खैरियत से होंगे। जहाँ होंगे खुश होंगे। अल्लाह ताला ऐसे ही खुश रखे, सेहत वाली लंबी उम्र दे। ज़िंदगी में कभी भी किसी का मोहताज ना करे। जितने लोग परेशान हैं अल्लाह ताला उनकी परेशानियां दूर फरमाए। जितने लोग बीमार हैं अल्लाह ताला उन्हें सेहत दे, और जितने लोग अब हम में नहीं रहे अल्लाह ताला उनकी बख्शिश फरमाए। मेरी दुआएं आपके लिए, मुझे और मेरी फैमिली को अपनी दुआओं में याद रखा करें। चलते हैं आज की स्टोरी की तरफ। स्टोरी शुरू करने से पहले आयतल कुर्सी का इजहार कर लें, क्योंकि कहा जाता है जब हम इन मखलूक़ात का जिक्र करते हैं तो ये बहुत करीब आने लगती हैं और अपनी बातें सुनने लगती। तो डर न लगे, आयतल कुर्सी पढ़ लें। चलते अपनी स्टोरी। आज मैं आपके साथ अपनी जिंदगी का एक ऐसा सफर शेयर करने जा रहा हूँ जो सिर्फ एक ट्रिप नहीं था, बल्कि मेरी जिंदगी का सबसे भयानक, खौफनाक और दिल दहला देने वाला तजुर्बा बन गया। ये सफर मेरे लिए एक सबक भी था, और मैं दिल से ये मानता हूँ कि इस कायनात में अल्लाह ताला ने इंसानों के अलावा भी मखलूक पैदा की है जिन्हें हम जिन्नात के नाम से जानते हैं। ये बात मैं खास तौर पर उन लोगों के लिए कहना चाहता हूँ जो कहते हैं दुनिया में जिन्नात या गैर मरी मखलूक की कोई हकीकत नहीं, क्योंकि कुरान करीम में अजीम सूरह जिन खुद इस हकीकत की गवाही देती है, और वो भी इसी खालिक कायनात के ताबे हैं जिसके हम ताबे हैं। अदनान भाई, जो वाक़या मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ वो कोई पुरानी बात नहीं। ये वाक़या हाल ही में मेरे साथ पेश आया। मेरा नाम अजान है। मेरा ताल्लुक जनूबी पंजाब के शहर जामपुर से है, और इस वक्त मेरी उम्र 20 साल है। ये कहानी एक ट्रिप से जुड़ी है। जनूबी पंजाब में रहने वाले लोग जानते हैं कि हमारे इलाके में एक जगह है जिसे अक्सर जनूबी पंजाब का मरी कहा जाता है। उस जगह का नाम फोर्ट मनरो। ये वो मकाम है जहाँ से सिलसिला कोह सलमानी का आगाज होता है। बलूचिस्तान के कुछ लोग फोर्ट मनरो को अपने इलाके में शुमार करते हैं, जबकि नक्शा और सरकारी रिकॉर्ड ये बताता है कि ये इलाका पंजाब का हिस्सा और इंतजामी तौर पर डेरा गाजी खान पंजाब में शामिल है। फोर्ट मनरो का एक खूबसूरत मगर सख्त सर्द इलाका है। कभी कभार यहाँ बर्फबारी भी हो जाती है, लेकिन ज्यादातर यहाँ खुश्क और काट खाने वाली सर्दी पड़ती है। मैं खुद फोर्ट मनरो कई बार जा चुका था। वहाँ की ठंडी हवाएं, ऊंचे पहाड़ और खास तौर पर अनारी टॉप मेरे दिल में एक अलग ही जगह बना चुका था। अनारी टॉप फोर्ट मनरो का सबसे ऊंचा पहाड़ समझा जाता है, जिसकी ऊंचाई तकरीबन 6500 फीट से भी ज्यादा बताई जाती है। इसीलिए जब हमने सर्दियों की छुट्टियों में घूमने का प्लान बनाया तो मेरी पसंद फोर्ट मनरो ही था। मैं और मेरे 3 दोस्त आपस में बैठे। एक दोस्त ने कहा मरी चलते हैं, दूसरे ने कहा लाहौर चलते हैं, वहां मेरे रिश्तेदार हैं। तीसरे दोस्त ने कहा जहां भी चलो मैं तुम्हारे साथ हूं। उसने अपनी कोई खास राय नहीं दी। आखिर में सबने मुझसे पूछा तुम बताओ कहां चले। मैंने कहा हमारे पास छुट्टियां भी कम है और वक्त भी। फोर्ट मनरो नजदीक भी है, खूबसूरत भी है, और चलो वहीं चलते हैं। जामपुर से फोर्ट मनरो का सफर तकरीबन 115 किलोमीटर का है। सब दोस्त फौरन मान गए। यूं तय हो गया कि हम फोर्ट मनरो ही जाएंगे। प्लान ये बना के 1 जनवरी को दोपहर 12 बजे हम सब तैयार होंगे और रवाना हो जाएंगे। हमने मोटरसाइकिल पर जाने का फैसला किया। 2 मोटरसाइकिलें और हर बाइक पे 2 बंदे। सब कुछ फाइनल हो चुका था, बस वक्त का इंतजार था। आखिरकार वो दिन आ गया जिसका हमें कई दिनों से इंतजार था। जनवरी की सुबह मैंने सब दोस्तों से राब्ता किया। मैंने कहा 11 बजे तक तैयार रहना, खाने पीने की चीजें संभाल लो, 12 बजे हम निकलेंगे। लेकिन अदनान भाई, किस्मत को कुछ और ही मंजूर था। ठीक 11 बजे एक दोस्त की वालदा की तबीयत अचानक खराब हो गई। ज्यादा नहीं, बस बुखार था, लेकिन वो दोस्त फौरन ट्रिप से बाहर हो गया। उसी वक्त दूसरे दोस्त ने कहा कि उसके अब्बू को ट्रिप का पता चल गया और उन्होंने उसे जाने से मना कर दिया। यूं लम्हों में 2 दोस्त साइड पर हो गए। अब सिर्फ मैं और मेरा दोस्त सलीम भाई रह गए। हम दोनों ने एक दूसरे को देखा और कहा कोई बात नहीं, हम दोनों ही चलते हैं। वैसे भी फोर्ट मनरो ज्यादा दूर नहीं, सिर्फ 115 किलोमीटर का ही तो सफर है। लेकिन हमें क्या मालूम था कि यही 115 किलोमीटर हमारी जिंदगी का सबसे खौफनाक सफर बनने वाला। हम दोनों ने फैसला कर लिया था कि अब चाहे 2 ही बंदे हों, लेकिन ट्रिप कैंसिल नहीं करेंगे। हमने फौरन सामान समेटा, सर्दी के कपड़े, शॉल, थोड़ा बहुत खाने पीने का सामान और अपने मोबाइल फोन। जाने से पहले मैंने फोर्ट मनरो के एक मकामी बंदे से राब्ता किया।
تاکہ وہاں کے موسم کو اور حالات کا اندازہ ہو سکے۔ اس نے فون پر بتایا سردی بہت زیادہ ہے، خوش سردی ہے، سیاہ کم ہے اور بارش بھی ہو رہی ہے، وہ بھی کافی تیز۔ یہ سن کر دل میں ایک لمحے کو خیال آیا کہ شاید ہمیں ٹرپ پوسٹ پون کر دینا چاہیے، لیکن پھر یہی سوچ کر خاموش ہو گیا کہ ہم پہلے بھی کئی بار جا چکے ہیں، اب کیا مسئلہ ہو سکتا ہے۔ ہم جس موٹر سائیکل پہ جا رہے تھے وہ میرے دوست سلیم بھائی کی تھی، ہونڈا 125، جو عام طور پر لمبے سفر کے لیے قابل اعتماد سمجھی جاتی ہے۔ ہم نے سوچا کہ احتیاط ضروری ہے، اس لیے بائک کو ایک میکینک کے پاس لے گئے اور اسے واضح طور پہ کہا کہ سفر لمبا ہے، پہاڑی راستے ہیں، جو بھی فالٹ ہے ابھی ختم کر دو۔ عجیب بات یہ تھی کہ سلیم بھائی مسلسل یہی کہہ رہے تھے کہ انہوں نے 2 دن پہلے بائک کو مکمل سیٹ کروایا تھا اور سفر کے لیے تیار کروایا تھا، مگر اس کے باوجود جب میکینک نے بائک کھولی تو انجن میں کچھ نہ کچھ مسئلہ نکل آیا۔ ایک چیز ٹھیک ہوتی تو دوسری جگہ سے آواز آنے لگتی۔ یوں بائک چیک کرواتے کرواتے تقریباً 1.5 گھنٹہ گزر گیا۔ میں نے سلیم بھائی سے کہا، یار یہ بات مجھے ٹھیک نہیں لگ رہی، 2 دن پہلے بھی سیٹ، اب دوبارہ مسئلہ۔ وہ بس یہ کہہ کر بات ٹال گئے، مشین ہے یار، کبھی بھی کچھ بھی ہو سکتا ہے، اب تو ٹھیک ہو گئی ہے۔ خیر ہم نے خود کو تسلی دی اور روانگی کی تیاری شروع کر دی۔ ابھی ہم نکلنے ہی والے تھے کہ مجھے ایک اور بات یاد آ گئی۔ ہم اس ٹرپ پر تصویریں اور ویڈیوز بھی بنانا چاہتے تھے، لیکن ہمارے پاس کوئی خاص اچھا موبائل فون موجود نہیں تھا جو اس کام کے لیے مناسب ہو۔ تب ہمیں اپنے دوست سلطان کا خیال آیا جس کے پاس iPhone 14 Pro تھا۔ میں نے فوراً سلطان کو کال کی اور اس سے درخواست کی کہ ہمیں 1 یا 2 دن کے لیے فون دے دے۔ اس نے کہا، یار میں اس وقت ڈی جی خان میں ہوں۔ ڈی جی خان خانپور سے تقریباً 50 کلومیٹر دور تھا، لیکن ایک بات یہ بھی تھی کہ ہمیں فورٹ منرو جاتے ہوئے ویسے بھی ڈی جی خان سے ہو کر گزرنا تھا۔ ہم نے کہا کوئی مسئلہ نہیں، ہم وہیں آ رہے ہیں۔ یوں ہم نے اپنی بائک موڑی اور ڈی جی خان کی طرف روانہ ہو گئے۔ تقریباً 3 بجے کے قریب ہم سلطان کے پاس پہنچے۔ اس نے ہمیں دیکھا تو ہنستے ہوئے کہا، خیر تو ہے، اتنا لش پش ہو کر کہاں جا رہے؟ ہم نے اصل بات چھپا لی اور جھوٹ بول دیا، ایک شادی پر جا رہے ہیں۔ اس نے زیادہ سوال نہیں کیے، ہم اس کے ساتھ بیٹھے، چائے پی اور فون لے لیا۔ اس وقت ہمیں بالکل اندازہ نہیں تھا کہ یہ فون بعد میں ہمارے لیے کتنا اہم ثابت ہونے والا۔ چائے کے بعد ہم نے دوبارہ بائک سٹارٹ کی اور فورٹ منرو کی طرف اصل سفر شروع کر دیا۔ ڈی جی خان سے فورٹ منرو تقریباً 75 کلومیٹر مغرب کی سمت میں واقع ہے۔ اگر یہاں کوئی رہائشی یا کہانی سن رہا ہو تو اسے بخوبی پتا ہوگا کہ بلڈارٹ سے مغرب کی طرف ایک سیدھی سڑک جاتی ہے جو سخی سرور سے ہوتی ہوئی فورٹ منرو جا نکلتی ہے۔ ہم تقریباً 4 بجے ڈی جی خان سے نکلے۔ اسی وقت میرے دل میں ایک ہلکا سا خوف پیدا ہوا۔ میں نے سلیم بھائی سے کہا، یار مجھے لگ رہا ہے کہ ہم ذرا لیٹ ہو رہے ہیں، شام ہونے والی ہے اور آگے پہاڑی سفر بھی ہے۔ لیکن سلیم بھائی بالکل پرسکون تھے، ان کے چہرے پر ایک الگ ہی خوشی تھی۔ وہ پہاڑوں، ٹھنڈی ہواؤں اور فورٹ منرو کی فضا دیکھنے کے لیے بے چین تھے۔ راستے کے شروع میں ہمیں تھوڑی بھوک بھی لگی۔ ہم نے سڑک کنارے رک کر ہلکا پھلکا کچھ کھایا اور سلیم بھائی نے کہا، باقی کھانا منزل پر پہنچ کر کھائیں گے۔ یہ کہہ کر انہوں نے بائک کی رفتار بڑھا دی۔ سڑک سنگل تھی اور اس سڑک پر ٹرکوں کی آمد و رفت کافی زیادہ تھی، کیونکہ سخی سرور کے پہاڑوں میں پتھروں کی بھاری مشینری لگی ہوئی ہے اور بڑے بڑے ٹرک پتھر لوڈ کر کے اس سڑک سے گزرتے ہیں۔ سلیم بھائی بائک تیز چلا رہے تھے اور مجھے دل ہی دل میں ڈر لگ رہا تھا۔ میں نے کئی بار کہا، یار رفتار کم رکھو، یہ راستہ ٹھیک نہیں ہے، لیکن وہ اپنی ہی دھن میں تھے۔ سورج کی کرنیں آہستہ آہستہ ڈھلنے لگی اور اندھیرے کا احساس دل میں اترنے لگا۔ اسی تیزی کے دوران ایک عجیب بات ہونے لگی۔ بائک چلتے چلتے اچانک بند ہونے لگی، کبھی رفتار کم، کبھی انجن کا جھٹکا، اور پھر میں نے سلیم بھائی سے کہا، میں نے پہلے ہی کہا تھا اتنی تیز نہ چلا۔ انہوں نے کہا زیادہ مسئلہ نہیں ہوگا، شاید پلگ کی وائر ہل گئی ہو۔ ہم بڑی مشکل سے سخی سرور کے قریب پہنچے اور وہاں ایک مکینک کی دکان تلاش کی۔ یہاں زیادہ تر ٹرک مکینک کی دکان تھی، اس لیے بائک مکینک ڈھونڈنا آسان نہیں تھا۔ بالآخر ایک دکان مل ہی گئی۔
मैकेनिक ने बाइक चेक की और उसे मुकम्मल ठीक करने में तकरीबन आधा घंटा लगा। एक बार फिर मेरे दिल में यही सवाल आया कि हम दोबारा